औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ट्रिपल ई ऑर्गेनाइजेशन के बारे में आप सबको पता ही है कि ये कई सालों से काम कर रहे हैं माशाल्लाह। इसमें हमारी नॉलेज में इजाफ़ा होता है। तो हमारे जो न देने वाले, इसमें टेस्ट न देने वाले जो मेरे तलबात से उनसे मैं गुजारिश करता हूँ कि ट्रिपल ई इसमें ऑर्गेनाइजेशन में आके टेस्ट दें। और बेहतरीन एक इदारा चल रहा है माशाल्लाह से। सर तमाम की निगरानी में बहुत स्ट्रिक्टली, और इसको हमारे तमाम गांची लेवल पे हो, आल बल्चिस्तान लेवल पे हो, ये ले जा सकते हैं। तो हमें चाहिए कि इस तरह के इवेंट्स में इस तरह के टेस्ट वगैरह हमें देते रहना चाहिए, क्योंकि हमारे नॉलेज में इजाफ़ा होता है और आने वाले जो जनरेशन अभी है उसके हवाले से हम आगाही हासिल कर सकें। बहुत बहुत शुक्रिया। वालेकुम, मेरा नाम सादिया है और मैं खपलू से ताल्लुक़ रखती हूँ। मेरे स्कूल का नाम KPS है, खपलू पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज। और यहाँ पे मैं ट्रिपल ई में अपना हिस्सा लिया था और GK के बारे में। और ये है जो कि इसमें बहुत ज़्यादा हमारे लिए फ़ायदेमंद है। और यहाँ के जो GK के टेस्ट लगाने के बाद मुझे ये लगा कि हम पहले यहाँ GK के टेस्ट लगाने के बाद मेरा आगे की भी बहुत ज़्यादा फील, मतलब अभी हम बड़े होकर बहुत ज़्यादा फील्ड में जाएंगे तो फिर हमारे अपना जनरल नॉलेज के बारे में हमें कोई भी इल्म नहीं था। बट अनफॉर्चुनेटली हमारा किस्मत बुरे होने की वजह से हमने पहले हिस्सा नहीं लिया था। अभी हमने हिस्सा लिया है तो फिर हमें जनरल नॉलेज की बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है। और अभी हमें K2 की बुलंदी का तक पता नहीं था। इसमें हिस्सा लेने के बाद हमें सब का मालूम हुआ और मैं ट्रिपल ई वालों की अपनी तरफ से बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चूँकि हमारे ट्रिपल ई ऑर्गेनाइजेशन के ज़िम्मेदारों ने मुझे दावत दी थी कि इस सेंटर का विज़िट करें। यहाँ आकर मुझे बहुत खुशी हुई, चूँकि गिलगित बल्तिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा IT और गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से MCQs बेस टेस्ट मुनक़िद हो रहे हैं मुख्तलिफ़ सेंटरों में। और मुझे यहाँ ये सूरत हाल देख कर बहुत खुशी हुई। बच्चों ने भरपूर तैयारी की पहली दफ़ा गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से, तो यकीनन ये आगे जाके मुख्तलिफ़ टेस्टों में भी काम आएगा। बिलखुसूस अगर महकमा पुलिस में सिपाही वगैरह अगर कोई भर्ती होना चाहे तो बिलाशुबा गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से ही जो है टेस्ट दिए जाते हैं। और पेपर जिसने भी बनाया था बहरहाल बहुत ही मेयारी और ज़बरदस्त पेपर बनाया था। मैं ख़राज तहसीन पेश करता हूँ इस अंजुमन के साथ मुंसलिक तमाम अहबाब को। और इसी के साथ ही मुझे इस एग्ज़ाम हॉल में दावत देने पर ट्रिपल ई ऑर्गेनाइजेशन के ज़िम्मेदारों का शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं ट्रिपल ई वालों को ख़राज तहसीन पेश करता हूँ। इन्होंने पहली बार ज़िला गांचे लेवल पर इधर के एक क्विज़ कंपटीशन का इनेकाद करके बहुत ही ज़बरदस्त किया। ये हमारे गांचे में बहुत ही ज़रूरत था जो ट्रिपल ई वालों ने ये ऑर्गेनाइज़ किया है। मैं ट्रिपल ई वालों के तमाम टीम को ख़राज तहसीन पेश करता हूँ। और साथ ही इस तरह के मुख्तलिफ कंपटीशन इवेंट्स होना चाहिए ताकि बच्चों में तालीमी शऊर पैदा हो जाए। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 26 जनवरी 2025 को ट्रिपल ई ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से पूरे गंगछे में एक IT और जनरल नॉलेज का क्विज़ कंपटीशन रखा गया था, जिसके लिए ऑल ओवर फ्रॉम द गंगछे इसमें तकरीबन 500 प्लस बच्चों ने इसके लिए अपेयर हुए थे। 500 प्लस बच्चों ने पार्टिसिपेट किए थे। ज़िला गंगछे खपलू का जो टेस्ट सेंटर रखा गया था, ये हाई स्कूल मॉडल हाई स्कूल में इनका टेस्ट सेंटर रखा था। अभी 11 बजे मैं ज़रा एक दफ़ा विज़िट करने के लिए गया था ड्यूरिंग अ टेस्ट,
تو بہت سارے کثیر تعداد میں بچے آ کے بڑے ہائیلی موٹیویٹ ہو کے وہاں پر آئی ٹی، بیسک آئی ٹی اور جنرل نالج کا ٹیسٹ دے رہے تھے. اور اس سے ایک اوور آل گنگچے میں نا ایک ایجوکیشن اور ایک آئی ٹی کا ایک انوائرمنٹ کریٹ ہوتے ہوئے مجھے نظر آ رہا تھا. تو بڑی مجھے خوشی ہوئی، بہت خوشی ہوئی دلی طور پہ کہ ہمارے یوتھ کے اندر، ہمارے گنگچے کے اندر ہمارے بچوں میں موٹیویشن آ رہی ہے، ہمارے بچوں میں اویئرنیس آ رہی ہے، ہمارے بچوں میں اس طرح کی جستجو پیدا ہو رہی ہے. تو ان سب کا جو کریڈٹ جاتا ہے یہ ٹرپل ای آرگنائزیشنز کے پورے کا پورے ان کی ٹیم ممبرز کو جاتا ہے. انہوں نے بے تحاشا یہاں پر محنت کی ہے گنگچے میں. میں خود ضامن ہوں اس بات کا، میرے پاس آ کے میٹنگز کرتے رہے ہیں. ان کی اسی ٹیسٹ کے لیے انہوں نے ڈیٹا کلیکشن کیا، بہت سارے انہوں نے میٹنگز کیے، محنت کیا ہے. اس کے بعد پھر انہوں نے لے جا کے اس ٹیسٹ کو، اس کوئز کمپٹیشن کو انعقاد کیا تھا، جس کا ان کی محنت کی وجہ سے اللہ نے ان کو ایک بہت ہی نمایاں، ان کو اللہ پاک نے کامیابی عطا کیا. بہت سارے بچے آ کے یہاں پر ٹیسٹ دے رہے تھے، بہت سارے بچے آ کے کوئز دے رہے تھے، اور ہمیں گنگچے کا انوائرمنٹ، ایک ایجوکیشنل انوائرمنٹ ہمیں یہاں پر کریٹ ہوتے نظر آ رہا تھا. میں اپنے کالج کی طرف سے، دی کالج آف ڈیجیٹل بلتستان کی طرف سے ٹرپل ای آرگنائزیشن کو اس بہترین کوئز کمپٹیشن کو انعقاد کرنے پر دل کی اتھا گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں. منتظمين هنا، وانا گزارش کرتا ہوں کہ دیرین مثال طور پر دی ہفتے کا موقع تھا مس چیز سی میڈم چیز جیسے سوشل میڈیا تھرو پتہ سو کہ دی ہے کمپٹیشن سے وانا کھو سی مخصص یار اس میں میری تیاری ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے، اس چیز کو نہیں دیکھو. انہوں نے کہا کہ مواقع ہے، ایک اپرچونیٹی ہے، اس کو ہم نے اویل کرنا چاہیے. زیرنا فارم اس کا دیرے الحمدللہ ادانا دیکھا ٹیسٹ پی نو پی موقع تھا ادانا سے جو آپ جنرل نالج ٹیسٹ ہے، جنرل نالج دوسرا آئی ٹی کا ہے. وانا دو چیز جو ادانا ایک قسم میں آزمائش کہ اب تک چام سے نارشتہ علم نام دو آنا پتہ ہو چکن چک نہیں سے رسی ہے. اچھا جو نام مواقع کون نہ رہے دے مواقع میں کچھ تم سنگھان سے فارم پوسٹ کو 300-350 روپے زیادہ سے زیادہ اس دور میں بلوش کو ویسے ختم چھان جو دے جو دولہ ادان دے مختصر اماؤنٹ کو خیر اس اماؤنٹ سے تو لوگ درہ کچھ نہیں کر سکتا ہے، لیکن ادان چکتا احساس ہو گیا کہ یار ایک بندہ ہے یا ایک تنظیم ہے جو آپ لوگوں کے لیے کچھ کرنا چاہ رہا ہے، آپ لوگوں کو مواقع پرووائڈ کرنا چاہ رہے ہیں. تو کون سا مسئلہ سمجھو. دوسرا ادان سے تھوڑا سا ہفتہ چک محنت بھی آنا ادان اگر دیکھ قسم میں ادان سے ٹیسٹ انٹرویو شامل ہونا دیکھ قسم میں سوالات کو نمنے والے ادان آئیڈیات سے وانا جو تو نام مواقع کو نہ رہو دے بھی ادان سے پارٹیسپیٹ بس چک نہیں سے رسی گا جو سچن جو یہ اخلاق حسن جو ہے جو خدمت خلق میں شامل ہوئیں جو آپ کی وجہ سے اگر دوسرا آپ کا بھائی آپ کی بہن اس ان چیزوں میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں تو یہ آپ کے لیے باعث فخر بھی ہونا چاہیے. اور دی مواقع ادان سے من نوشتی روحان اصول پتہ سوچ یہ لگی ہے ٹیسٹ چکنا دی ہے انٹرویو کرنا اچھا دی ہے کوئی ٹریننگ چکنا وانا دی تو گار موقع جس نے ادان سے خود متوں. اور ضروری میں دی ٹیسٹ میں ادانا 100% نمبر ہوں 50% نمبر ہوں پاس ہوئے تو ضروری میں ٹھیک ہے. جس نے جتنا محنت کیا ہو اسے سب اس کو نمبر ملے گا. لیکن ٹیسٹ میں شامل ہوا ہے ادارہ جو کسی خود اعتمادی میں اضافہ ہوئی اور گاگا ترقی ہے ہمارا سچی کی غلطی کا ساتھ جو پتہ ہوئی. اور آئندہ بھری یا جو ٹیسٹ انٹرویو یا جو مواقع ہونا رہا کچھ کمپٹیشن ہونا رہا اس میں آپ لوگ بہتر طور پر کمپلیٹ کر سکتے ہیں. یہ جو ہے بہت اچھا